तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप सब देखने वालों को हमारे रोज के बाइबली मुतालिया प्रोग्राम की इस नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। हम खरूज की किताब के मुताले पर हैं, जो कि बाइबल मुकद्दस की दूसरी किताब है। पिछली किस्त में हमने खरूज की किताब का 25वां बाब शुरू किया था और हम खैमा इज्तिमा का मुतालिया कर रहे थे, जो ज़मीन पर खुदा का पहला मकान है। खैमा या खैमा इज्तिमा या खैमे का मक़दस। हम जानते हैं कि खुदावंद अपने लोगों के बीच रहने की ख्वाहिश रखता था और उसने मूसा को हुक्म दिया कि लोग खैमा कायम करने के लिए अपने साथ नजरें लेकर आएं। हमने पिछली किस्त में खैमे के हिस्सों के मुतल्लिक बात शुरू की। खैमे का सेहन, फिर पाक मकाम, फिर पाक तरीन मकाम। हम जानते हैं कि खैमे का सेहन 2 हिस्सों पर मुश्तमिल था, पीतल की कुर्बानगाह या सोख्तनी कुर्बानी की कुर्बानगाह और पीतल का प्याला। फिर पहला हिस्सा या पाक मुकाम है। इसके 3 हिस्से हैं, नजर की रोटी, मेज और सोने की शमादान। फिर सोने की कुर्बानगाह, वो पर्दा जो पाक मुकाम और पाक तरीन मुकाम के बीच है। जब हम पाक तरीन मुकाम में दाखिल होते हैं तो हमें संदूक नजर आता है और मस्कन, और हम जानते हैं कि संदूक मसीह की अलहुयत और इंसानियत की अलामत है। कीकर की लकड़ी और खालिस सोना। और फिर मस्कन मसीह के सलीबी काम को या कफारे को जाहिर करता और उसे खालिस सोने से तैयार किया गया। आज हम खैमा इज्तिमा पर अपनी बात का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे और नजर की रोटी की मेज का मुतालिया शुरू करेंगे। मेहरबानी से बाइबल मुकद्दस खोलिए और खरूज के 25वें बाब के मुताले में हमारे साथ शामिल हों। लेकिन प्रोग्राम के आगाज से पहले मैं खुदा के खादिम भाई यूसुफ रियाज को खुशामदीद कहूंगा। बहुत शुक्रिया भाई। साथ ही स्टूडियो में मौजूद दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। 25वें बाब के मुताले में हम नजर की रोटी की मेज तक पहुंचते हैं। जब हम पाक मुकाम से निकलकर पाक तरीन मुकाम में जाते हैं, हमें नजर की रोटी नजर आती है। मेहरबानी से हमें नजर की रोटी के मुतल्लिक बताएं, इससे पहले कि हम उसकी बाकी मांदा चीजों के बारे में बात को जारी रखें। आपने कहा कि निकलकर जाते हैं, दरअसल ऐसा नहीं है। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे खुदा निकलकर आया हो। और खैमा इज्तिमा की तरतीब बहुत हैरानकुन है। ये बाहर से निकलकर अंदर की तरफ को आती है कि जैसे खुदा इंसान का इंतजार कर रहा है, सो वो अंदर मुतहर्रिक रहता है ताकि इंसान से मुलाकात करने के लिए बाहर पीतल की कुर्बानगाह पर ना आए, यानी सोख्तनी कुर्बानी की कुर्बानगाह। फिर वो इंसान का हाथ थामता है ताकि उसे पाक तरीन मुकाम में इबादत के लिए दाखिल करे। ये शानदार बात है। ये हर लिहाज से मुकम्मल तौर पर हैरानकुन है। सही। अब हम नजर की रोटी की मेज की एक तस्वीर देखेंगे। आप मेहरबानी से इस पर तबसरा करें। जी भाई। नजर की रोटी की मेज के गिर्द सोना मंडा हुआ था और एक किनारा था ताकि रोटी ना गिरने पाए, क्योंकि रोटी खुदा के लोगों को जाहिर करती है। गोया खुदा अपने लोगों की हिफाजत करना चाहता है। सो उसके गिर्द एक हाथ चौड़ा किनारा जिस पर सोना मंडा हुआ है, ताकि शानो शौकत भी रहे और हिफाजत भी रहे। मेज की पैमाइश ये है, लंबाई 2 हाथ, चौड़ाई 1 हाथ। गोया वो कहना चाहता है कि 2 एक होंगे। हैरानकुन बात है कि खुदा और लोगों के दरमियान ऐसी रफाकत होगी कि खुदा इंसान की खातिर नीचे आ गया। ये बात मसीह यीशु खुदावंद में पूरी हुई, जो बैक वक्त इंसान और खुदा है। और मैं यहाँ पर यह भी कहना चाहता हूँ कि उसकी ऊंचाई 1.5 हाथ और संदूक की ऊंचाई के बराबर है। सो मैं यहाँ पर यह भी कहूँगा कि हम बिना कफारे के रफाकत को नहीं पा सकते, जो कि अक्स है। हमें खुदावंद की तरफ लगन लगानी है। और जब हम इस संदूक को देखते हैं तो हमें इस पर गौर करना है कि हमें इसकी खातिर और क्या करना चाहिए, क्योंकि इसमें हमारे जिंदा खुदावंद यीशु मसीह का अक्स है और उसी का अक्स हमें संदूक में भी दिखाई देता है। इसका इस्तेमाल हर हफ्ते के रोज इसमें
नजर की रोटियां रखी जाती थीं और हफ्ते ही के रोज काहिनों की एक पाक जगह खाने के लिए निकाली भी जाती थीं और हफ्ते को ही इसमें पाक रोटियां रख दी जाती थीं। खासियत ये है कि ये मसीह खुदावंद और उसके लोगों की रोटी है। ये कैसा जलाल है कि जिससे खुदावंद के दिल को राहत है और उसी से ईमानदारों के दिल को राहत है। और पहली बार ये लफ्ज मेज खरूज की किताब के 25वें बाब में आया है, जहां पर बड़े वाज़े अल्फाज में लिखा है कि नजर की रोटियों की मेज। लिहाजा हम जानते हैं कि उसकी धात कीकर की लकड़ी की थी जिस पर खालिस सोना मंडा हुआ था, और खालिस सोना अलूहियत को पेश करता है। सही। सो ये मसीह की बात करता है, रोटी खुदा का खाना और उसके बाद ईमानदारों या खुदा के लोगों का खाना। सही। इसके बाद हमें क्षमादान दिखाई देता है। इससे पहले कि हम इसकी तस्वीर देखें, मेहरबानी से आप इसके मुतल्लिक हमारे नाजरीन को बताएं। हमने पहले भी कहा कि खैमा इज्तिमा 3 हिस्सों में बटा हुआ है। खैमे का सहन सूरज की रोशनी से रोशन है और पाक मुकाम शमादान की रोशनी से रोशन है, जिसके मुतल्लिक अब हम बात करेंगे। पाक तरीन मुकाम खुदा के जलाल से रोशन था और खुदा की हजूरी ही हकीकत में रोशनी का मंबा है, लिहाजा वहां बाहर की रोशनी नहीं पहुंचती और पाक मुकाम को शमादान की रोशनी रोशन करती और पाक तरीन मुकाम को खुदा का जलाल रोशन करता था। ठीक है, अब हम क्षमादान की एक तस्वीर देखेंगे। इसके मुतालिक हमें कुछ बताएं। और हम यहाँ देखते हैं कि इसके पीछे का तना है, जिसकी दाहिनी तरफ 3 शाखें हैं और 3 ही शाखें बाईं तरफ हैं, जिनमें 22 फूल हैं। 6वीं शाख में 3-3 हैं और 6 ज़रबे 3 कुल मिलाकर 18 होते हैं और बीच के तने में 4 फूल हैं। ये कुल मिलाकर 22 होंगे, जो गवाही का अदद है। इमाल की किताब में हम पढ़ते हैं, वो 22 मरतबा मसीह के मुर्दों में से जी उठने का जिक्र करता है और हम देखते हैं कि शमादान एक ही धात से हथौड़े की मदद से बनाया गया था और उसके बनाने में एक ही धात का इस्तेमाल हुआ। हथौड़े की चोट और बहुत सारा दर्द, सोने का बछड़ा जिसे ढाल कर बनाया जो इससे मुख्तलिफ था। हम इनको बड़े वाज़े तौर पर देख सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं, जिसे बुत परस्ती के लिए बनाया गया था। ये नकल है, ये सरासर नकल है ताकि बुत परस्ती की जा सके, जबकि यहाँ पर एक इलाही काम था जिसे एक लंबा अरसा दरकार था, और ये वही शमादान है जिसे बेलशज़र ने वहां दानियल की किताब के 25वें बाब में वहां लाने की जुर्रत की। गोया वो उसे वहां अपनी बेहयाई और बदकारी का तमाशा दिखाने लाया, जबकि वो अपने सुनहरी देवताओं के लिए गाना गाता और अपनी बीवियों और अपनी लौंडियों के साथ और अपने वजीरों के साथ शराब नोशी करता। और नतीजा क्या हुआ? एक रात ऐसा हुआ कि बेलशज़र बादशाह मारा गया। और यहाँ हम देखते हैं कि क्या हुआ। रोशनी बरकत को लाए तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर ऐसा ना हो तो हम गुनाहगार ठहराए जाएंगे। सही। अब हम एक छोटा सा वक्फा लेंगे और फिर दोबारा हाजिर होंगे। संदूक, तख्त और नजर की रोटी की मेज की पैमाइश का तो जिक्र है, लेकिन शमादान की पैमाइश का जिक्र क्यों नहीं है? जी भाई, 2 वजूहात हैं, क्योंकि वो रूह को नाप कर नहीं देता। शमादान का तेल जो पाक रूह की अकासी करता है, और जब खुदा ने मसीह को पाक रूह दिया तो उसे वो पाक रूह उसने बिना पैमाइश के दिया था। और दूसरी बात जो हम शमादान में देखते हैं, वो खुदा के कलाम का अक्स है। तेरा कलाम मेरे कदमों के लिए चराग और मेरी राह के लिए रोशनी है। मैंने देखा कि हर कमाल की इंतहा है। मैंने देखा कि हर कमाल की इंतहा है, लेकिन तेरा हुक्म नहायत वसी है। गालिबन इसीलिए हमें उसकी पैमाइश नहीं दी गई, क्योंकि ये पैमाइश से बिल्कुल बालातर है। 26वें बाब में 30वीं आयत से पहले आयात लंबी हैं, जो खैमे के मुतल्लिक हैं। गिलाफ और खूबसूरत पर्दे, और फिर खैमे का तख्ता, उसकी साख्त, धातें, ऊंचाइयां और बैंडे। बराह मेहरबानी हमें खैमे के तख्ते के मुतल्लिक बताएं कि इससे और इसके खूबसूरत पर्दों से क्या मुराद है। इसके बाद हम एक तस्वीर देखेंगे ताकि हमारे अजीज नाजरीन
खैमे का एक सादा सा अक्स देख सकें। लिहाजा भाई आप इसके मुतालिक हमें कुछ बताइए। इसके 4 गलाफ थे और सबसे पहले खूबसूरत पर्दे थे जिनके ऊपर बकरी की पशम, फिर मेंढों की सुर्ख खालें और सबसे ऊपर बकरी की खाल के चारों तरफ गलाफ थे। ये बहुत ही अजीब बात है। सतूनों का जिक्र करने से पहले जिनके सहारे छत खड़ी रहती है, उसने गलाफों का तस्करा किया। वो उस पर लटकाए कैसे जाते, लेकिन उसने बड़ी अक्लमंदी का मुजाहिरा किया, क्योंकि गलाफ मसीह के जलाल को जाहिर करते हैं और सतून दुनिया के ईमानदारों को पेश करते हैं। आपका मतलब है ढांचा। बिल्कुल सही। और मैं यहाँ पर यह भी आपको बताना चाहता हूँ कि इसलिए पहले मसीह जलाल में आया और फिर 40 दिन के बाद वो आसमान पर चला गया। अगर वो आसमान पर ना जाता तो पाक रूह जमीन पर ना आता। वो ढांचे जिन्होंने खैमा इज्तिमा को तश्कील दिया, वो उसे तश्कील ना दे पाते, और खुदा का काम कितना ही हैरान कुन है। और उन गिलाफों का जिक्र खैमे को तश्कील देने वाले ढांचों से पहले किया गया था। अब हम मिलकर खैमे की एक तस्वीर देखेंगे। बैरूनी ढांचा ये सहन की झालरें जो कि सफेद या रंगीन थी मशरिक को रुख किए हुए थी, यानी सहन को ढांपने वाले वो खूबसूरत पर्दे जिन्हें हम देख रहे हैं, उनसे मुतल्लिक हमें कुछ बताइए। जी हाँ, पर्दे में लाल और बाकी रंग हैं और उनके ऊपर कुछ सफेद भी हैं जो कि बकरी के बाल हैं। और फिर इसके बाद 2 चीजें और भी हैं, मेंढे की सुर्ख खालें और फिर बकरी की खाल, जो हम खैमा इज्तिमा के ऊपर देख सकते हैं। सही। शायद हम मुनासिब फासले से बेहतर देख पाएं। ऊपर जी। बाएं हाथ की तस्वीर की मालूमात के मुताबिक हमें खूबसूरत पर्दों, उनकी तादाद और ऊंचाई के बारे में आप हमें और हमारे नाजरीन को मजीद बताइए। वहां 10 खूबसूरत पर्दे थे जिनके ऊपर बकरी के बालों के 11 पर्दे थे। मुझे ये बात अच्छी लगी कि 10 के ऊपर 11 नंबर आता है। इससे मुझे वो बात याद आती है जो रोमियो के 4 बाब में 4 मर्तबा आई जब हम उसे पढ़ते हैं। और इससे भी बढ़कर अगर हमारे पास फर्माबरदारी के 10 हुक्म हैं, तो मैं यहाँ पर यह भी कहना चाहूँगा कि खुदावंद ने हमारे लिए इससे बढ़कर और क्या किया है। और इसलिए वहाँ 10 खूबसूरत पर्दों के ऊपर बकरी के बालों के 11 पर्दे मौजूद थे। खूबसूरत पर्दों की लंबाई 28 हाथ और चौड़ाई 4 हाथ थी, जबकि बकरी के बालों के पर्दों की लंबाई 30 और चौड़ाई 4 हाथ थी। फिर सुर्ख मेंढे की खाल भी बिना पैमाइश के है और फिर बकरी की खाल की भी कोई पैमाइश ना थी। सुर्ख खाल मसीह की खुदा से वफादारी को पेश करती है जो बेहद है, और बकरी की खाल दुनिया में मसीह की तहकीर को पेश करती है, और इसकी भी कोई हद नहीं थी। हमें याद है उन्होंने उसे 30 सिक्कों के इव्ज बेच दिया था, जो उस गुलाम की कीमत है जिसके हाथों बैल मारा गया हो। जो तरतीब आपने बताई उससे ये जाहिर होता है कि पहली तय खूबसूरत पर्दों की थी, फिर जी। बकरी के बाल हैं और सबसे ऊपर मेंढों की सुर्ख खालें हैं। बकरी की खाल बिलतरतीब जो खैमे बिल्कुल। को फासले से देखेगा उसे बकरी की खाल नजर आएगी। बकरी की खाल नजर आएगी। सही। लेकिन खूबसूरत पर्दे दिखाई ना देंगे, वो फक्त अंदर से दिखाई देंगे। आप इसके मुतल्लिक क्या कहेंगे? देखिए, मैं यहाँ पर यह कहना चाहूंगा कि यसाया 53 में लिखा है, उसकी शक्लो सूरत है और ना ही शानो शौकत, और जब हम इस पर गुनाह करें तो कुछ भी हसीनो जमाल नहीं कि हम उसके मुश्ताक हों। वो आदमियों में हकीर और मुर्दा था, ये एक पहलू है, और दूसरी तरफ तो बनी आदम में से सबसे हसीन है, और किसको मसीह सबसे हसीन लगता है, जो उसमें दाखिल हुआ और मजा चखा। इसलिए नेतन एल कायल ना हो पाया था। क्या नासरत से कोई अच्छी खबर निकल सकती है? और फिलिपस ने उससे कहा, और वो देखने पर कायल हो गया कि बनी आदम में से वो सबसे हसीन है। लेकिन जितना खूबसूरत चेहरा मसीह का बाहर से नजर आता है, उससे ज्यादा खूबसूरत, मेहरबान, बुलंद और शराफत से भरा हुआ वो अंदर से भी है। सही। आपने बताया कि उसने उस ढांचे से पहले जिसने खैमे को तश्कील दिया, गिलाफ का जिक्र किया, वो गिलाफ मसीह है। लेकिन ढांचा ईमानदारों की बात करता है जो लकड़ी से बने हैं, जिन पर सोना मंडा है। बिल्कुल। मगर वो सोना खालिस नहीं है। खुदा उस इलाही रास्तबाजी की बात करता है जो ईमानदारों को ढांपे हुए है। लिहाजा मेहरबानी से हमें उस ढांचे के मुतालिक कुछ बताएं, उस तहरीर के मुताबिक जो ऊपर की तस्वीर पर है, कि कितने तख्ते थे, उनकी पैमाइश और साख्त क्या थी, ताकि ईमानदारों का हाल जाना जा सके। आपने मुझे खूबसूरत पर्दों के मुतालिक कुछ याद दिला दिया।
جب ہم 26ویں باب کو پڑھتے ہیں تو لکھا ہے اور تو مسکن کے لیے 10 پردے بنانا، اور یہاں پر پہلی چیز جو خوبصورت پردوں میں مین تھی وہ بٹا ہوا باریک کتان تھا۔ اس میں 4 رنگ تھے لیکن پہلا بٹا ہوا باریک کتان تھا، اور جب ہم پردوں تک پہنچتے ہیں تو یہاں پر ہمیں 4 رنگ ملتے ہیں، اور 31ویں آیت میں لکھا ہے کہ باریک بٹے ہوئے کتان کا ایک پردہ بنا، لیکن اس کا پہلا رنگ آسمانی ارغوانی تھا۔ باریک بٹا ہوا کتان آسمانی مرد کی شخصیت پیش کرتا ہے، جبکہ پردہ اس کے مجسم ہونے کو ظاہر کرتا ہے کہ وہ بدن میں ظاہر ہوا، اور وہ بتانا چاہتا ہے کہ جس شخص کو تم دیکھتے ہو وہ آسمانی ہے۔ آپ ذرا آرام سے بتائیے تاکہ ہمارے ناظرین تسلی سے سمجھ سکیں۔ آپ کہنا چاہتے ہیں کہ باریک بٹا ہوا کتان جو سفید صحیح۔ رنگ کا ہے، جی، اور وہ مسیح کی بات کرتا ہے جس کا انسانی کردار بے داغ ہے، بالکل۔ اور وہ خدا کے تخت پر ہے۔ پہلے لکھا ہے خوبصورت پردے، اور پھر اس کے بعد ہمیں باریک بٹا ہوا کتان نظر آتا ہے۔ لیکن جب وہ پردے کی بات کرتا ہے یہ مسیح کے مجسم ہونے کو ظاہر کرتا ہے۔ وہ پردہ اس کا بدن ہے۔ وہ شروعات کرتا ہے نیلے آسمانی رنگ سے، لہٰذا یہ جو شخص زمین پر ہے پہلے وہ آسمانی ہے۔ بالکل، آپ یہی کہنا چاہتے بالکل ہیں نا؟ صحیح کہا۔ لہٰذا اب ہم سمجھ گئے۔ صحیح۔ اب ہمیں خیمے کے تختوں کے متعلق کچھ بتائیں۔ خیمہ 48 تختوں پر مشتمل تھا، کیکر کی لکڑی پر سونا منڈا ہوا تھا، 20 ایک طرف تھے اور 20 ہی دوسری طرف تھے، اور 8 پیچھے تھے، لیکن سامنے کوئی تختہ نہ تھا کیونکہ وہاں ستون تھے، اور کاہن کے پاک مقام میں داخل ہونے کے لیے چوکٹ تھی۔ تختے کی لمبائی 10 ہاتھ تھی اور اس کی چوڑائی 1.5 ہاتھ تھی۔ چوڑائی 1.5 ہاتھ مطلب 20 ضربے 30، جو بھی لمبائی یا چوڑائی نکلتی ہے وہ پاک مقام کی لمبائی تھی، اور خیمہ اجتماع کی دوسری طرف کا بھی یہی حساب تھا، اور اس کے دونوں حصے برابر نہیں تھے۔ پاک مقام کی لمبائی 20 ہاتھ اور چوڑائی 10 ہاتھ تھی، اور پاک مقام تقریباً 10 گنا تھا اور 10 گنا ہی چکور تھا، کیونکہ خدا کا پاک مقام ہر لحاظ سے ایک جیسا اور 10 گنا تھا۔ وہ 10 گنا چکور تھا، اور خدا کا خیمہ ہمیشہ چکور ہے، یہاں تک کہ مکاشفہ کے 21ویں باب میں خدا کے آسمانی شہر میں بھی چکور ہے۔ اور تختوں کے نیچے 2 چاندی کے خانے تھے، جو ہم نے پہلے کہا کہ وہ مسیح کے جی اٹھنے اور اس کی موت کو پیش کرتے ہیں، اور مسیح نے جو ہمارے لیے نجات کا بڑا کام کیا وہ اس کے مرنے اور پھر جی اٹھنے سے پورا ہوا، اور ہر تختہ انہی 2 خانوں پر بڑے آرام سے ٹکا ہوا تھا۔ ظاہر ہے کہ ہر تختے کی لمبائی اور پھر چوڑائی برابر تھی۔ صحیح، ٹھیک ہے بھائی، اور صحیح ہر کہا۔ تختے کو چاندی کے 2 خانے چاہیے تھے۔ اس کا مطلب ہے جو پالوس رسول نے کہا، ان لوگوں نے جنہوں نے ہمارے خداوند اور منجی یسوع مسیح کی راست بازی ہمسا قیمتی ایمان پایا، اور پالوس رسول ایک عظیم شخص تھا، لیکن میرا ایمان اتنا بڑا نہیں، لیکن ہاں پالوس رسول کہتا ہے کہ تم نے ویسا ہی ایمان پایا، بالکل ویسے ہی جیسا کہ آپ نے کہا کہ سب تختوں کی لمبائی بالکل ایک جیسی تھی۔ صحیح۔ یہ حوصلہ افزا ہے کہ تختے بذات خود کیکر کی لکڑی کے تھے، لیکن ان پر سونا منڈا ہوا تھا۔ وہ الہی راست بازی جس نے ایمانداروں کو ڈھانپ لیا۔ اس کو جلال ملا۔ اب ہم ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے اور پھر دوبارہ حاضر ہوں گے۔ آیت نمبر 31، اور تو آسمانی ارغوانی اور سرخ رنگ کے کپڑوں اور باریک بٹے ہوئے کتان کا ایک پردہ بنانا، اور اس میں کسی ماہر استاد سے کروبیوں کی صورت کڑھوانا۔ بھائی یوسف، پردے کے لیے ایسا ہی کیوں کہا گیا ہے کہ ماہر استاد سے کام لینا؟ شاندار۔ میں دراصل ان الفاظ کو خیمہ اجتماع کے 3 پردوں سے منسوب کرنا چاہتا ہوں۔ پہلا پردہ خیمہ اجتماع کے اندر پہنچاتا ہے، اور میں یہاں پر یہ بتانا چاہوں گا یہ باہر کی کہ یہ جانب باہر تھا۔ کی جانب تھا، اور دوسرا پردہ پاک مقام میں پہنچا دیتا ہے، اور تیسرا پردہ پاک ترین مقام تک پہنچا دیتا ہے، جس کے لیے لفظ پردہ استعمال ہوا ہے۔ ان میں مماثلت اور فرق بھی موجود تھا، ان کے رنگ اور ان کے حجم میں بھی، طول و عرض میں بھی، شکل میں بھی۔ میں وضاحت کروں گا۔ ایک حجم کا ہاتھ ضرب 10 ہاتھ ہیں، جو کہ تقریباً 100 بنتی ہے، صحیح۔ اور باہر کی پیمائش 5 ضربے 20 ہاتھ، جو کہ برابر ہیں کل 100 کے، لہذا
پاک مقام کا پردہ اور پاک ترین مقام کے پردے کی لمبائی تقریباً 100 ہاتھ تھی، 100 ہاتھ، اور خیمہ اجتماع کے صحن کا پردہ۔ پردہ 20 × 5 برابر 100 ہے، لیکن اگر غور کریں تو یہ والا 10 ہاتھ اور دوسرا 20 ہاتھ تھا۔ اور ایک اور بات، بے شک ان کے رنگ ایک جیسے تھے، لیکن صرف اندر کے پردے پر کروبیوں کی صورت بنی ہوئی تھی، جبکہ اس نے پہلے اور دوسرے پردے پر کروبیوں کی صورت بنانے کے لیے نہیں کہا تھا۔ ایسا کیوں تھا؟ یہ شاندار بات ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ پہلے کا دروازہ سب کے لیے کھلا تھا، پوری شان و شوکت کے ساتھ سب کو خوش آمدید کہہ رہا سب تھا۔ کو۔ اے محنت اٹھانے والو، میرے پاس آؤ، اس لیے جو دروازہ پیتل کی قربان گاہ تک لے جاتا تھا وہ بہت چوڑا تھا، یعنی 20 ہاتھ، کوئی بھی گزر سکتا تھا، جبکہ پاک مقام اور پاک ترین مقام میں بلندی تو تھی، لیکن وہ ایسے کھلے نہ تھے، کیونکہ کسی کو پاک مقام میں جانے کی اجازت نہ تھی سوائے مذہبی لوگوں کے، کیونکہ ان کی بات کچھ اور تھی۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ پاک ترین مقام کے دروازے پر ہی کروبیوں کی صورت بنائی گئی تھی، اور وہ پردہ مسیح کے بدن کی عکاسی کرتا ہے، جس نے الہی انصاف کی ہیبت کی مار کو سہا، لیکن گناہگار انسان اور عبادت گزار انسان وہاں پر بے خوف و خطر داخل ہوا۔ اے گناہگار، بے خوف آ، کیونکہ خداوند تجھے خوش آمدید کہتا ہے۔ عبادت گزار آ، کیونکہ خداوند تجھے خوش آمدید کہتا ہے۔ مسیح نے ہماری خاطر پاک مقام کا دروازہ کھولنے کی خاطر سب کچھ سہا۔ ہمیں جلال کی خاطر تیار کرنے کے لیے، اے پیارو، تم نے صلیب پر کیا کچھ نہ سہا، یہ اس کا پیار تھا۔ صحیح۔ ظاہر ہے کہ پہلا دروازہ جو کہ صحن کی باڑ میں ملتا ہے، اس کا رخ مشرق کی جانب تھا، تاکہ عبادت کرنے والا اپنی پیٹھ کو مشرق کی جانب کر لے۔ لہٰذا بھائی یوسف، اس مشرق والے معاملے کی خداوند کی نظر میں کوئی اہمیت ہے؟ جی ہاں ہے، کیونکہ آپ نے پوچھا ہے تو میں یہاں پر آپ کے لیے حزقیل کی کتاب کے 8ویں باب کی ایک آیت پڑھ دیتا ہوں۔ وہ کہتا ہے کہ خدا ناخوش ہے جو اسرائیل میں ماضی میں ہوا، اور میں کہنا چاہوں گا کہ وہ ہم تمام مسیحوں سے اچھی باتوں کی ہمیشہ توقع کرتا ہے۔ وہ حزقیل کی کتاب کے 8ویں باب میں ان 4 تباہیوں کا ذکر کرتا ہے جو ان لوگوں نے کی، ان میں سے میں آخری والی پڑھنا چاہوں گا۔ پھر وہ مجھے خداوند کے گھر کے اندر صحن میں لے کر گیا، اور میں کیا دیکھتا ہوں کہ خدا کی ہیکل کے آستانے کے درمیان تقریباً 25 شخص ہیں، جن کی پیٹھ خدا کی ہیکل کی طرف ہے، اور ان کے منہ مشرق کی طرف ہیں، اور وہ مشرق کا رخ کر کے آفتاب کو سجدہ کر رہے ہیں۔ بت پرستی میں پرانے وقتوں سے عبادت کا سب سے اہم دیوتا سورج ہے، اس لیے کہ بت پرستی پرانے وقتوں سے مشرق کی طرف منہ کر کے کی جاتی تھی، اور جس سے خداوند نہایت ناخوش تھا۔ بھلے ہی میں نے تمہاری سمت بدل دی ہے تاکہ تم سمجھ پاؤ پیٹھ مشرق کی کہ طرف کرنی ہے۔ پیٹھ مشرق کی طرف اور چہرہ خداوند کی طرف ہونا چاہیے۔ انہوں نے الٹا کیا اور خداوند بے حد رنجیدہ ہوا۔ جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے کہا تھا کہ حزقیل کی کتاب میں بدکار لوگوں نے 4 قسم کی تباہیاں مچائیں، اور یہ آخری والی تھی جس سے خداوند رنجیدہ ہوا۔ جیسا آپ نے شروع میں پیدائش کی کتاب سے کہا تھا کہ مشرق خدا سے دوری کو ظاہر کرتا ہے، اور جب انسان کو باغ عدن سے نکال دیا گیا، لکھا ہے اس کلام نے میں آدم لکھا کو ہے۔ نکال دیا اور باغ عدن کے مشرق کی طرف کروبیوں کو رکھا۔ صحیح۔ لیکن چوتھے باب میں قائن خود ہی خداوند کی حضوری سے دور چلا گیا اور نوت کے علاقے میں جا بسا، عدن کے مشرق میں۔ صحیح۔ لہٰذا جی۔ مشرق ہمیشہ خدا سے دوری کو ظاہر کرتا ہے۔ جب خدا لوگوں کو برکت اور وعدے کی سرزمین میں نکال لانا چاہتا تھا، وہ انہیں مشرق سے مغرب کو لایا، یردن کے مشرق سے پار کر کے وہ یردن کے قریب مغرب میں آئے، اور مشرق کی جانب دوبارہ لوٹ جانا غلط سمت کو ظاہر کرتا ہے۔ مثال کے طور پر نومی، جیسا کہ بیت لحم کو چھوڑ کر یردن کے مشرق میں مواب کو گئی، سو کلام کے اعتبار سے مشرق برکت کو ظاہر نہیں کرتا۔ خدا اپنے لوگوں کو سکھانا چاہتا تھا کہ اپنی پیٹھ بت پرستی کی جانب کریں۔ خدا کی حضوری میں اس صورتحال کو بدلنے اور مشرق کو برکت سے ہم آنکھ کرنے کے لیے یقیناً ایسا ہی تھا۔ باقی ہم خدا کے کلام کی گہرائیوں کو نہیں سمجھ سکتے۔ صحیح۔ ٹھیک ہے، آپ نے 3 پردوں میں ہم آہنگی پر روشنی ڈالی: پاک ترین مقام کا پردہ، پاک مقام کا پردہ اور باہر کے دروازے کا پردہ۔ لیکن ظاہر ہے کہ پاک ترین مقام کے پردے کا کام کچھ اور نہیں،
لکھا ہے اور تو مسکن کے لیے 10 پردے بنانا، یہ بٹے ہوئے باریک کتان اور آسمانی، کرمزی اور سرخ رنگ کے کپڑوں کے ہوں۔ اسی پردے پر خالص کاریگری کرنے کا کیوں کہا گیا تھا؟ صحیح کہا۔ خداوند اشارتاً بھی اپنے بیٹے کو جلال دینے میں دلچسپی رکھتا ہے۔ اسی لیے ہم عبرانیوں کے 10ویں باب کی 19ویں آیت کو پڑھتے ہیں، جہاں لکھا ہے، پس اے بھائیو، چونکہ ہمیں مسیح یسوع کے خون کے سبب سے اس نئی اور زندہ راہ سے پاک مقام میں داخل ہونے کی دلیری ہے، اس کے جسم سے، سو بلا شبہ یہ مسیح کا بدن ہے، اور مسیح یہی کا کلام بدن کی تشریح ہے جو ہمارے لیے توڑا گیا، اور یہی کلام کی تشریح ہے۔ اس بدن کو کس نے بنایا؟ اس بدن کو پاک روح نے بنایا تھا، وہ پاک روح جس نے مبارک مریم پر سایہ کیا اور مسیح کی انسانیت وجود میں آئی تھی۔ اور کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ پاک روح کسی استاد سے کمتر ہے؟ یہ کبھی بھی ہم کہہ نہیں پائیں گے، کیونکہ پاک روح ایک ماہر استاد ہے جو غلط نہیں ہے، ایک ایسا ماہر استاد جس کے بارے میں یوں لکھا ہے کہ وہ حقیقت میں پاک روح ہے جو مقدسہ مریم کے پیٹ میں تھا، وہ سچ میں پاک روح کی طرف سے موجود تھا۔ صحیح۔ سو پردہ بقول پولس کے جو رسول اور عبرانیوں کی کتاب کا مصنف ہے، مسیح کی انسانیت کی شکل یا مسیح کی انسانی شکل ہے، اور وہ بدن پاک روح کی نگرانی میں تخلیق ہوا، بنا کسی خامی کے یا گناہ کے خمیر کے، جو صحیح، انسانی فطرت میں ہے، بالکل، وہ مولود صحیح مقدس خدا تعالیٰ کا بیٹا کہلائے گا۔ آپ کیا کہیں گے؟ کہتے ہیں کہ بطور انسان مسیح میں گناہ تھا۔ اگر ایسی بات ہے تو اسے مقدسہ مریم سے جنم لینے کی کیا ضرورت تھی؟ اگر گناہ اس کے اندر ہی آنا تھا تو وہ گناہ سے مبرہ تھا۔ یہ حقیقت ہے۔ انہوں نے خدا پر الزام لگایا، لیکن خدا ان پر رحم کرے۔ شکریہ، ہم قسط کے اختتام پر پہنچ گئے ہیں۔ اب مہمانوں سے رائے جانتے ہیں۔ آج کے پروگرام سے آپ نے کیا سیکھا؟ شمعدان گواہی کو پیش کرتا ہے اور ہم اس میں مزید دیکھتے ہیں مسیح کو اور ایمانداروں کو جو آپس میں جڑے ہیں، پاک کرنے والا اور اصل آپس میں جڑے ہیں۔ ہم نصر کی روٹی کی میز کو دیکھتے ہیں کہ مسیح خدا کا اور لوگوں کا کھانا ہے۔ اگر مسیح خدا کے دل کے لیے باعث راحت ہے تو اپنے ماننے والوں کے لیے بھی ضرور باعث راحت ہوگا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ شمعدان کی کوئی پیمائش نہیں ہے کہ وہ خدا کے کلام کا عکس ہے۔ میں نے ہر کمال کی انتہا کو دیکھا، لیکن تیرا حکم نہایت وسیع ہے۔ تیرا کلام میرے قدموں کے لیے چراغ اور میری راہ کے لیے روشنی ہے۔ شکریہ، خدا آپ کو برکت دے۔ بھائی یوسف، خدا آپ کا آپ کو بھی برکت دے۔ شکریہ۔ عزیز ناظرین، اس پردے کو چاک ہونا تھا، الہی انصاف کی تلوار کو صلیب پر مسیح پر گرنا تھا، خدا کی حضوری کا راستہ کھل گیا۔ اگر مسیح صلیب پر ہمارے لیے یہ کام نہ کرتا تو ایسا ممکن نہ تھا کہ خدا اپنی حضوری میں انسان کا استقبال کرتا۔ میں اور آپ خدا کی حضوری میں جا سکتے ہیں اور وہ ہم سے خوش ہوگا۔ آپ اپنی دعائیں اور پرستش اور قربانیاں اپنے پیارے خداوند یسوع مسیح کے نام کر سکتے ہیں، کیونکہ مسیح نے کام کو پورا کیا، اور خداوند آپ کو اور مجھے خوش آمدید کہتا ہے۔ اگر آپ خداوند کو خوش کرنا چاہتے ہیں تو وہ ضرور آپ سے خوش ہوگا، لیکن سب سے پہلے آپ کو اسے قبول کرنا ہوگا۔ وہ ایک مکمل کفارہ ہے۔ اگلے پروگرام میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ خدا آپ کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مانند یہ ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔